अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है फहद और आप देख रहे हैं फहद स्कैरी स्टोरीज। अगर आप सच्ची और खौफनाक कहानियां सुनना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को जरूर दबाएं ताकि इस तरह की खौफनाक कहानियां सुनने को मिलती रहें। आज की कहानी किसी जिन की नहीं बल्कि एक ऐसी डायन की है जो जिंदा औरत को जिंदा लाश बना देती है। डॉक्टर के तमाम टेस्ट नॉर्मल थे, लेकिन जो उस औरत के अंदर था वो मेडिकल साइंस से बाहर था। कमजोर दिल वाले लोग इस कहानी को अकेले और रात के वक्त में ना सुने। चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी, जिसका नाम है डायन का साया। ये कहानी है साहिवाल के इलाके की और सुनाने वाले का नाम है राशिद। राशिद एक बहुत अच्छा डॉक्टर था और लाहौर में एक अच्छे नामवर हॉस्पिटल में जॉब करता था। वो बताता है कि मेरे पास एक लड़की को लाया गया जिसका नाम आमना था। आमना के घर में उसकी एक बहन थी और उसके माँ बाप थे। ये छोटा सा खानदान था और जब मेरे पास आमना को लाया गया तो वो बेहोशी की हालत में थी। मेडिकल के हवाले से जो भी कर सकते थे किया गया, लेकिन महसूस होता था कि इसको कोई मेडिकल का मसला नहीं है, क्योंकि जो भी टेस्ट करते, जो भी चेक करते, एक सेहतमंद जिस्म की तरह रिजल्ट आता और कोई समझ न आती। एकदम उसको होश आया और उसने मेरी तरफ देखा। मेरी जैसे ही नजर उसकी आंखों में पड़ी, मुझे एक अजीब सी फीलिंग आई। मुझे महसूस हुआ कि ये कोई लड़की नहीं है। मुझे बड़ा खौफ सा महसूस हुआ। मैं एकदम पीछे हट गया और वो इसी हालत में एकदम से ठीक हो गई और आम लड़की की तरह बातें करने लगी। मुझे शक हुआ तो मैंने उसकी माँ जो परेशानी की हालत में कमरे के बाहर बैठी थी उसके पास गया और उसको तसल्ली दी कि कुछ नहीं हुआ, सब ठीक है, तुम्हारी बेटी बिल्कुल ठीक है। लेकिन मैं कुछ पूछना चाहता था। मेरे अंदर एक सवाल था कि ये क्या माजरा है। चंद कदम आगे लिए, फिर मुड़ा और उसकी माँ से कहा, माँ जी क्या मैं कुछ पूछ सकता हूँ? उन्होंने कहा, जी बेटा जरूर। मैंने कहा कि क्या आप मुझे बता सकती हैं कि ये क्या माजरा है? मैंने हर किस्म के टेस्ट और इलाज करके देखा, ये बिल्कुल सेहतमंद है, मगर ये इस हालत में क्यों है? उसकी माँ ने बताना शुरू किया कि उनके खानदान में एक शादी आई। बारात लेकर हम मुल्तान वाली साइड पर गए। जहाँ पर बारात गई वो इलाका जरा सुनसान सा था, खुले मैदान की तरह था। क्योंकि बारात का माहौल था, हर बंदा फुल तैयारी में था। मेरी बेटी भी बन ठन कर गई, जैसे हर जवान बच्ची को शौक होता है बनने संवरने का। वहाँ हम अभी दाखिल ही हुए थे कि ये जमीन पर गिर गई। हमने जल्दी से पकड़ा तो ये होश में नहीं थी। हम फौरन वहाँ एक करीबी डॉक्टर के पास ले गए। उसने देखा, इलाज किया, लेकिन कुछ घंटे कुछ भी ना हुआ और ये बेहोशी की हालत में रही। सब घर वाले परेशान थे। एकदम इसको होश आया और ये बिल्कुल ठीक हो गई। हमने शुक्र अदा किया और शादी का बचा हुआ वक्त खुशी से एंजॉय किया। घर आने के बाद ये उस हालत में बार बार जाने लगी। कई डॉक्टर्स को दिखाया, मगर हर डॉक्टर अपना तजुर्बा करता है, मगर कोई इलाज नहीं होता। लोगों के कहने पर कई आमिलों के पास भी गए हैं, मगर जब भी कोई ऐसा अमल करते हैं तो इसकी हालत को ज्यादा नुकसान होता है और हमें तंगी होती है और वो आमिल हमसे अच्छे खासे पैसे मांगते हैं और उनकी बताए हुए अमल कर करके हमने बहुत पैसा जाया किया, मगर कुछ ना हुआ। आज हम किसी काम की गर्ज से लाहौर आए तो वहाँ ये फिर उसी हालत में हो गई, तो हम मजबूरी में इस हॉस्पिटल ले आए। क्या करते, हम इसे इस तरह भी नहीं देख सकते थे, आखिर माँ बाप हैं। राशिद ने सुनकर फौरन भांप लिया कि ये किसी आसेब का मसला है, ये मेडिकल का मसला नहीं है। राशिद कहता है कि मैंने बताया कि कराची वाली साइड पर एक आमिल रहता है जिसका नाम बाबा अनवर है और अपने काम में बहुत माहिर है। अगर आप कहें तो मैं आपका नंबर उनको दे सकता हूँ, वो मेरा बहुत अच्छा जानने वाला है। उसकी माँ ने कहा, ठीक है, तुम उसे हमारा नंबर दे देना, उससे भी मुलाकात करके देख लेंगे। मुझे बहुत हैरानी हुई और अफसोस भी कि किस उम्र में वो बेचारी लड़की किन हालात में मुब्तला है। मैंने बाबा अनवर को फोन किया और उनका नंबर देके कहा, तुम इनकी मदद करो। उसने कहा कि वो वक्त निकाल कर जरूर करेगा। जब उसने फोन किया तो आमना ने खुद उठाया। बाबा अनवर ने अपना तारुफ करवाया तो आमना ने आगे से कहा कि ठीक है, तुम पहले देख के बताओ कि क्या मसला है। उसने फोन बंद किया और अपना अमल शुरू किया। फिर बाबा अनवर ने फोन किया और कहा कि ये कोई आम मसला नहीं है, तुम पर किसी चुड़ैल का नहीं बल्कि डायन का साया है। डायन और चुड़ैल में
فرق یہ ہوتا ہے کہ ڈائن کے ناخن بڑے ہوتے ہیں، خوفناک ہوتی ہے، رنگ کالا سیاہ ہوتا ہے اور آنکھیں گول جن میں سے لال روشنی نکلتی ہے، پاؤں مڑے ہوئے ہوتے ہیں اور الٹے ہوتے ہیں، اور جسم کے سینے کا حصہ بھی الٹا ہوتا ہے، بہت غلیظ ہوتی ہے، گٹروں کا گند اس کی خوراک ہوتا ہے اور بہت زیادہ بدبو آتی ہے۔ آمنہ نے کہا کہ ہاں، بدبو تو مجھے بہت آتی ہے، بتاؤ کہ اس سے کیسے جان چھڑوانا ہوگی۔ انور نے کہا کہ اس کو کراچی سے ساہیوال آنا ہوگا اور یہ کام کرنا ہوگا، کام کے کوئی پیسے نہیں لے گا، لیکن سفر اور جو بھی اخراجات ہوں گے ان کے پیسے وہ ادا کریں گے۔ آمنہ نے سن کر کہا کہ تم جیسے کئی لوگ آئے ہیں اور انہوں نے کچھ نہیں کیا، یہ کہانیاں ہمیں نہ سناؤ، تم سب پیسے بٹورنے کے چکر میں ہوتے ہو۔ بابا انور نے سن کر فون بند کر دیا۔ کافی وقت گزر گیا۔ راشد کو ایک دن خیال آیا کہ پوچھ ہی لوں کہ ان کا کیا بنا، اب کس حال میں ہیں۔ راشد نے فون کیا تو اس کی ماں نے اٹھایا اور بتایا کہ حالات بہت برے ہیں۔ وہ پاگلوں والی حرکتوں پہ اتر آئی، رات کو روز قبرستان چلی جاتی اور وہاں جا کر مٹی کھودتی، عجیب و غریب نہ کرنے والے کام کرتی ہے۔ کھانا پینا چھوڑنے کی وجہ سے جسم سوکھ چکا ہے۔ ہم نے گھر میں زنجیریں ڈال کر باندھ رکھی ہے کیونکہ وہ نقصان کرتی تھی اور کاٹنے کو دوڑتی تھی۔ راشد نے سوچا کہ ایسا کون سا کیس تھا جو بابا انور کر نہیں پایا۔ اس نے بابا انور کو فون کیا تو اس نے بتایا کہ انہوں نے بہت بدتمیزی کا مظاہرہ کیا اور جو حالات تم بتا رہے ہو یہ میں پہلے ہی ان کو بتا چکا ہوں، مگر وہ نہیں مانے۔ میں ان کا کام نہیں کروں گا۔ میرے پرزور اصرار پر وہ کراچی سے لاہور میرے پاس آ گیا۔ میں نے اسے ایک کمرہ دیا اور اچھی میزبانی کی۔ رات کا وقت ہوا تو کمرہ ایک دم سے لاک ہو گیا اور بہت گندی سمیل آنے لگی۔ بابا انور سویا ہوا اٹھا، اسے فیل ہوا کہ یہ سمیل اسی ڈائن کی ہے۔ اس نے پڑھنا شروع کیا تو وہ بولی۔ ایک خوفناک ہنسی آئی اور کہا کہ چلے جاؤ یہاں سے ورنہ تم بھی ان کی طرح مرو گے۔ بابا انور نے پڑھائی جاری رکھتے ہوئے کہا کہ میں تمہارا کر لیتا ہوں علاج، اور وہ غائب ہو گئی۔ راشد کہتا ہے میں بھاگ کر آیا اور پوچھا بابا انور سے کہ خیر تو ہے، سب ٹھیک ہے؟ اس نے کہا کہ ہاں بالکل سب ٹھیک ہے، تم سو جاؤ۔ اگلی صبح لاہور سے ساہیوال روانہ ہوئے۔ جیسے ہی ان کے گھر پہنچے لڑکی کی حالت بگڑنے لگی، وہ راہتی کسی جنگلی جانور کی طرح اور کاٹنے کو دوڑتی۔ بابا انور نے ان کے گھر والوں کو کہا کہ اس کو بیڈ پر لٹا دیں۔ جیسے ہی اس کو بیڈ پر لٹایا تو بہت بری بدبو آنے لگی اور بابا انور نے پڑھائی جاری رکھی۔ ایک دم سے گھر کے سارے دروازے بجنے لگے اور راشد نے زور سے آواز دی۔ جیسے ہی بابا انور بھاگ کے گئے تو اس کا رنگ پیلا پڑ چکا تھا اور اشارہ کر کے کہا کہ اپنے پیچھے دیکھو۔ بابا انور نے جیسے ہی پیچھے دیکھا تو وہی حلیہ جو میں پہلے بتا چکا ہوں، پاؤں مڑے ہوئے کالے رنگ میں وہ بھیانک ڈائن کھڑی تھی۔ میرے ہاتھ میں پانی والی بوتل تھی جس سے میں پڑھائی کر رہا تھا، اس پر چھینٹے مارے تو فوراً غائب ہو گئی۔ اب لڑکی تڑفنے لگی، ہوا میں اس کو اٹھاتی اور نیچے پھینکتی۔ میں نے کسی طرح اس لڑکی کے تھوڑے سے بال کاٹے اور اپنا عمل کر کے اس کو جلانا شروع کیا۔ اب وہ ڈائن بہت غصے میں آ چکی تھی، وہ اپنے پورے وجود میں آ چکی تھی اور اس نے بابا انور پر تیز ناخنوں سے حملہ کیا۔ اس کی کمر پر نشان آ گئے مگر اس نے عمل نہیں چھوڑا۔ جیسے ہی مکمل بال جلے وہ لڑکی ٹھیک ہو گئی۔ اس جگہ پہ کچھ عامل غلطی کرتے ہیں، چڑیل اس عمل پر جل جاتی ہے مگر ڈائن نہیں مرتی، وہ خاموش ہو جاتی ہے اور وقت ملنے پر جان سے مار دیتی ہے۔ میں نے اپنا عمل جاری رکھا اور اس ڈائن کو جلا کر راکھ کر دیا۔ اس طرح آمنہ کی اس ڈائن سے جان چھوٹی اور اس کے گھر والوں نے میرا اور عامل بابا انور کا بہت شکریہ ادا کیا اور بہت تحائف سے بھی نوازا۔ لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ جتنے لوگ بیمار ہیں اللہ سب کو صحت کاملہ عطا فرمائے۔ اللہ حافظ، ملیں گے ایک نئی خوفناک کہانی کے ساتھ۔